चुनरी ते भुलियां चोले ते भुलियां भुलियां मैं सोना तेरे नां ते बाबा जी ਇਹਨੂੰ ਟੱਕਰ ਮਾਰ ਲੋਗੇ आरे चलानी साडे हां ते अच्छा ढोई प्यू पुत्र प्यू ते पोतरा है खड़े न जरदारी साहब अच्छा ऊको अंदर घेन ऊको नहीं उनाकू। अच्छा यार मेरी मर्जी में जो मर्जी कहूँ। यार एक तो तुम्हारी मर्जी बहुत है। गाल गूल नहीं करनी, मैं कुछ है मार देना। हाँ सोना भेज रहे उनको ओए भेजो किसे अन्नी दिया बच्चे यार। हेलो यार भाई अस्सलाम वालेकुम। परा हो जाओ जरा। लॉन्ग टाइम बहुत अच्छे पुत्र है शहजादा। क्या हाल है आपके? हाँ भाई अंकल। बस ठीक है पुत्र। वैसे आपका बेस्ट फ्रेंड हाँ जी पूरे पाकिस्तान में क्या सही बात है। लायक बच्चा। हाँ सही आपके बहुत, इसलिए कि बीबी के साथ बहुत अच्छे रिलेशंस थे जो बाइडेन के। आफ्ताब साहब सही चाला बिस्मिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। कैसे आप साहब अंकल? ठीक हैं? बिल्कुल ठीक। आप कैसे हो? मजे में। बेटे वजीर खारजा अभी वैसे वजारत खारजा डाउटफुल ही है। आपने जो सीट एडजस्टमेंट मांगी है ना, कमाल की शॉट वो है, $1 मिलियन शॉट है। ओए $1 मिलियन बना भी ले यार मैं मुहावरतन कह रहा हूँ। ये तेनू एदा नहीं पता है मुहावरे च भी बना लेता है। सही तशरीफ रखे ना। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा जी, ये लोग कहते हैं कि एक जरदारी सब पे भारी। जी जी जी। मैं ये कहता हूँ ये गलत है। एक जरदारी सबसे यारी। वाह वाह, आपकी यारी तो फकीदुल मिसाल है। की ਅੱਛਾ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਅੱਧਾ ਸ਼ੋ ਮੇਰੀ ਸਮਝ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ सही मुझे हाँ जी। तो इंतजार रहेगा आप जब मेरे पास यहाँ पे तशरीफ लाएंगे ना। और इस दफा जिस शान से आएंगे हा वो क्या कहते हैं, जिस धत से कोई मक्तल में गया, वो क्या है? नहीं बेटा, ये यहाँ पे फिट नहीं हो रहा। ये बाजी खून की बाजी है, ये बाजी हम ही जीतेंगे, ये बाजी ये बाजी। अरे नहीं जरा खुश है भैया, तुम खुश है? ये बाजी ये बाजी ये बाजी। और कोई काम नहीं है, No, बात करें, प्रेसिडेंट के पास आए हैं। हम तो सिर्फ शाबाश देना है क्योंकि ही इज वेरी थैंकफुल। आपके लिए उस्ताबे लेके आऊं? गुस्ताबे नहीं बेटा, गुस्ताबे होता है। यार कई जा रहे हैं लेके नहीं आ रहे हैं। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾਏਗਾ ਫਿਰ ਚੰਗਾ ਰਹੇਗਾ इन्हें बाहरों बड़े बड़े 2 गुस्ताबे फाड़ ले होने उन्हें सानू वो धोना है। लेस्ली नेल्सन की फिल्म थी नेकेड गन, उसमें वो बार में जाता है, बड़ा दुखी होकर बैठा होता है, वेटर पास आता है तो ये बगैर उसकी तरफ देखते कहता है कि ब्रिंग मी समथिंग वेरी स्ट्रॉन्ग। वो सैंडो ले ओ लोगो ओ देखो आफ्ताब, देखो मुल्क किस हाथ में चला गया। ओए आते ही उसने डूमोर का, तुमने फौरन सर आगे चुका लिए। ये कोई बात है? देखो खान ने डूमोर नहीं किया ना, तो फिर स्वाद भी तो ले लिया ना। ओए फिर ये बेटे इधर आई। अरे नहीं वो वही है, वो वही है। ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਡਿੱਗ ਪੈਣਾ आप आज अपनी स्टिक नहीं लेकर आए साथ। नहीं, अब मैं साथ हूं ना। ये बुढ़ापे का सहारा है। ये बाजी खून की बाजी है, ये बाजी हम ही जीतेंगे, ये बाजी ये बाजी अरे वाह, ये बाजी। बदीन हज़रात, हमारा सेगमेंट है फिरंगे आसफिया। वाह वाह, काफी अरसे बाद सर। तवील अरसे बाद। और वेयर इज नासिर चुनियोटी? ही इज डेड सर। बाकी है, बाकी उन्होंने प्रोफेसर साहब ने देखा ना दौड़ लाती। अच्छा जी, आज तमाम अल्फाज मुल्की सूरत हाल के ऐन मुताबिक होंगे। पहला लफ्ज है सियासत। सियासत का मतलब क्या है? सर पॉलिटिक्स। ये अरबी लफ्ज है और इसका मतलब है घोड़े पालना। हाँ, हमने पहले भी क्या है ये? मैं तेरे ना इतनी देर दा सियासत कर रहे हैं। घोड़े की देखभाल करना, घोड़े पालना, उसकी खिदमत करना, खरखना करना। हॉर्स ट्रेडिंग का सर सियासत से क्या ताल्लुक है? आप यकीन कीजिए कि ये जो सियासतदान है, ये कहते ही उसको हैं जो अपने 15-20 घोड़े लेके मंडी जाता है और वहां उनकी बोलियां लगवाता है। ये उसकी डेफिनेशन है। नथिंग अगेंस्ट राजा रियाज, नथिंग अगेंस्ट हॉर्स ट्रेडिंग। सियासत को यही कहते हैं और यही वजह है कि सियासतदान से, सियासत से इस खित्ते के लोग बाकायदा चिढ़ते हैं। स्टेट्समैन का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। स्टेट्समैन,
قائد اعظم واز ناٹ اے پالیٹیشین, ہی واز اے اسٹیٹسمین. وہ جو گھوڑے کی مالش کرنے والا ہوتا ہے, سائنس, سائنس اس کو کہتے ہیں, جو اس کو کھرکنا کرنا. تو خاطر جمع رکھیے کہ سیاستدان کے جو فرائض منصبی ہیں, جو اس کا فیلڈ آف ایکٹیویٹی ہے, اس کو اصطلاحاً ہارس ٹریڈنگ کہتے ہیں. تو سر ہمارے یہاں میٹافوریکلی یوز ہوتا ہے. اب آپ کو سمجھ جانا چاہیے کہ کیوں ہوتا ہے. کہ ظاہر ہے عربی فارسی کا بڑا عمل دخل ہے ہمارے معاشرے پہ. جی. یہ جو پچھلی جنریشن تھی وہ زبان کے معاملے میں بہت سیریس تھی اور بہت پڑھی لکھی تھی. تو اس کو پتا تھا کہ یہ ہارس ٹریڈنگ ہے, یہ کام ہی ہارس ٹریڈنگ ہے. اٹس اے پارٹ آف دا بزنس. زرداری صاحب ایسے نہیں چلاتے کہ بھائی ایسا کیا غلط کر دیا جو نہیں ہوتا اس فیلڈ میں. آپ نے سنا نہیں آج امریکی صدر کہہ رہا تھا کہ بھئی ہر پارلیمنٹ میں ایک چھوٹا سا کباڑ خانہ موجود ہوتا ہے جہاں کباڑ کا مال, یعنی اس طرح کا مال جو بکاؤ ہو, وہ فار سیل ہوتا ہے, اویلیبل ہوتا ہے, اور شاید ہر جگہ پہ ہوتا ہے. ضروری نہیں کہ کوئی ایسا کہہ سکتے ہیں آپ, بعض پارلیمنٹس ہیں جہاں پر اس کام کو واقعی بہت تقدس حاصل ہے اور وہاں پہ کوئی, مثلا میں ہمیشہ برطانیہ کی مثال دیتا ہوں, برطانیہ میں بھی لوگ سلپ ہو جاتے ہوں گے, بڑے بڑے ہوتے ہیں, لیکن ایک حکومت ایسی رہی ہے کہ جو صرف ایک فرد سے, ایک ووٹ سے اکثریت میں تھی, اس نے اپنا ٹینیور پورا کیا تھا. کیا اس ایک ووٹ کے لیے کوششیں نہیں ہوتی رہی ہوں گی؟ لیکن اگر ہمارے ہاں ہوتا تو ہم سیکنڈ لگاتے. کس کی؟ ہیرلڈ ولسن کی حکومت تھی اور اس نے 2 سال پورے کیے تھے. اچھا جناب, پارلیمنٹ ایک ایسی عمارت جہاں بیٹھ کر لوگ اپنے نیشنل لیول کے, قومی لیول کے, علاقائی لیول کے مسائل معاملات ڈسکس کرتے ہیں اور ان کا حل سجیسٹ کرتے ہیں. اسی طرح دربار شاہی وہ بھی ایک طرح کی پارلیمنٹ ہی ہوتی ہے. پارلیمنٹ اردو میں کیا ہوتا ہے؟ اس کو پارلیمان کہتے ہیں, لیکن اسی سے ملتا ہے پالے, اس میں آر سائلنٹ ہے. پالیز یعنی مذاکرات کرنا, گفتگو کرنا, ڈائلاگ کرنا. پھر پارلر, یہ میں نے اس کی سہولت کے لیے کہا تھا, ویسے یہ پارلر ہے. اس کا آر جو ہے نا سائلنٹ, وہ اس کو تھوڑا سا دبا کے رکھیں. پارلر کہتے ہیں مہمان خانے کو. جتنے مہمان الٹا کے وہ سیوا ہو رہی ہوتی. بیوٹی پارلر میں نہیں ہوتی, سپا میں ہوتی ہے. اچھا میں کہتا ہوں بیوٹی پارلر دے اندر کدی گیا ہوں. آئس کریم پارلر کی بات کر رہا تھا. ڈائننگ پارلر ریلوے کے اندر جو ایک وہ نہیں ہوتا, میں پارلر میں آیا ہوں, جس میں برتھ نہیں ہوتی اور لیٹنے کے لیے وہاں پہ بیڈ نہیں ہوتا, اس کو پارلر کہتے ہیں. کہ جس میں آپ ڈائننگ کی طرح, ڈائننگ پارلر, ہاں سر. آپ بیٹھے ہوئے آتے ہیں, ٹیک لگا کے بیٹھنے والی سیٹوں. سر ویسے لاسٹ ٹائم آپ نے کب ٹرین کا سفر کیا سر؟ لانگ ٹائم بیک, گورنمنٹ کالج کے دنوں میں. میں نے ویسے پاکستان میں کبھی بھی نہیں کیا. ڈاکٹر صاحب آپ آئی ہیں جوپیٹر سے. نہیں ڈاکٹر صاحب ہوں ٹرین بڑی بڑی آلا پاکستان دے کول میں وزٹ کیتی ہیں سر, حالے میں کتے سفر نہیں کیتا. ایک دن میں اسٹیشن تے گیا مانگنے. میں ٹرین تے آمدا جانا اوکھاڑے ہوں آج کل. اچھا کیسی ہے؟ میں کہنا بہت اعلیٰ رش ہوتا ہے. رش ہوں, لیکن اتنے تک اوکھاڑوں نکلدے تک نا سواریاں اکثر پیچھے اتر جاندی. اس کا مطلب ہے ڈیمانڈ زیادہ ہے, سپلائی کم ہے. ایسا ہی ہے سر. اٹس گڈ بزنس. سر اپنی ٹرین نہ ڈالیں. میں نے انشاءاللہ ٹرانس یورپ ریٹائرمنٹ کے بعد کرنا. کمال ہے. یعنی کہ اگلے 25 سال بعد.